Assalamu alaikum everyone, this is Ahmed Malik and we are right now in Pakistan Auditorium, which is in Pakistan Association Dubai. This was a 2-day event. First day abhi end hone wala almost, but obviously second day bhi ab aapke sath maujood hai. So we had an amazing event. Itna footfall humne first day pe we were not expecting. But then again, thank you Dubai for coming to our event, and obviously you took the opportunity to get all the information that you wanted of all the projects that Zameen.com markets and sells exclusively. So abhi hamare sath maujood hain Mr. Farooq. He came to us from Islamabad, I think, sir. Yes, sir. Sir, तो इस्लामाबाद से हमारे साथ अभी ज्वाइन करेंगे and he is here in Dubai, जो आपको बताएंगे कि why is this event so important for you. अस्सलाम sir and welcome sir. जी वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच. सबसे पहले तो मैं तमाम जितने लोग पाकिस्तान कम्युनिटी जो हमारी जीसीसी में रहती है और ख़ास तौर पे यूएई के अंदर दुबई में जितनी हमारी कम्युनिटी पाकिस्तानी रहती है उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ फॉर मेकिंग दिस इवेंट सो ब्यूटीफुल, और इसको इतना एनर्जेटिक बनाने के लिए. जो एनर्जी हम फील कर सकते हैं, जो लोग हमें वहाँ सुन रहे हैं, मैं उनसे ज़रूर रिक्वेस्ट करूँगा कि कल हमारा जो है वो फाइनल डे है ऑफ दिस इवेंट, उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए. और यहाँ पे जितनी हमारे पास इस वक्त जो सूरत हाल है, इतना क्राउडेड इस वक्त माशाल्लाह यहाँ पे पूरा हमारा हॉल हुआ है, जैम पैक है. मैं थोड़ा सा आपके रीज़न शेयर करता हूँ कि क्या असल में बात यह है कि हम Zameen.com हमने किया क्या कि हमने पाकिस्तान और जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी थे उनके दरमियान जो ट्रस्ट के इशूज़ आते थे वाइल इन्वेस्टिंग इन आर रियल एस्टेट इंडस्ट्री, कि जी उसमें डिलेज़ आ जाते हैं या प्रॉब्लम्स आ जाती हैं या चीज़ें आ जाती हैं, तो उसको केटर करने के लिए हमने एक ट्रांसपेरेंसी की कंप्लीट चीज़ रखी कि जी हम ड्यू डिलिजेंस बहुत सख्त करते हैं. उसके बाद तमाम प्रोजेक्ट्स की हम लोग वेरिफिकेशन करते हैं, सारी चीज़ें करते हैं. तो मैं क्योंकि इस्लामाबाद से हूँ और इस्लामाबाद की जितनी प्रॉपर्टी है आपको पता है, कैपिटल ऑफ पाकिस्तान है माशाल्लाह, और वहाँ पे जो प्रॉपर्टी है उसकी अपनी एक वैल्यू है जिसमें लोग कैपिटल गेन्स एंजॉय करते हैं, रेंटल यील्ड्स एंजॉय करते हैं, या जो ओवरसीज़ यहाँ रहते हैं वो ख्वाब देखते हैं इस बात का कि हम मेहनत करके वापस जब जाएंगे इन टाइम्स टू कम पाकिस्तान तो हमारा अपना वहाँ पे घर होना चाहिए, या मेरी एक ऐसी इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए जो नंबर ऑफ़ टाइम्स मल्टीप्लाई हो रही हो इन द टाइम्स टू कम. तो उन सारी चीज़ों को करने के लिए Zameen.com ने एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया आज इस इवेंट को करके, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो रिस्पांस आया है, मैं कुछ नंबर शेयर करूं अगर आपके साथ, तो तकरीबन कोई 1500 लोगों ने हमें विज़िट किया आज अल्हम्दुलिल्लाह. और उसके अंदर जो है वो हमारे पास तकरीबन कोई 100+ प्रोजेक्ट्स मौजूद हैं पूरे पाकिस्तान से, जिसमें अगर आप स्टार्ट करते हैं फ्रॉम कराची टू हैदराबाद, सक्खर, रहीम यार खान, सादकाबाद, वहाँ से करते हुए मुल्तान, फैसलाबाद, गुजरांवाला, इस्लामाबाद, पिंडी, पेशावर, इंटायर पाकिस्तान इंक्लूडिंग द नॉर्दर्न एरिया, जिसमें हमारे पास कालाम है, जिसके पास हमारे पास जितनी गलियात हैं, हमारी सारी टूरिस्ट स्पॉट्स हैं, लग्जरी रिजॉर्ट्स हैं, या दुकान मकान फ्लैट प्लॉट, जिस तरह की आपको चीज़ चाहिए थी उन सब को लेके यहाँ पे आना. और इस ट्रस्ट के साथ अल्हम्दुलिल्लाह जो Zameen.com ने ओवर द ईयर्स बिल्ड किया है कि हम आपको वो चीज़ देना चाहते हैं जहाँ पे 2-3 चीज़ें हैं. नंबर 1, आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो सेफ़ है, नंबर 1 मोस्ट इंपॉर्टेंट. नंबर 2 के जो रिटर्न्स हैं आपको ऑन योर इन्वेस्टमेंट वो मल्टीप्लाई हो रहे हैं. अगर आप बात करते हैं दूसरे डेवलपर्स के हवाले से, तो अल्हम्दुलिल्लाह ज़मीन जो प्रोजेक्ट ऑन बोर्ड करता है वो मल्टीप्लाई होता है. उसकी 2-3 वजूहात हैं. एक तो ये कि हम बहुत सिलेक्टेड चीज़ें लेके आते हैं, सारी चीज़ें करते हैं, प्लस ये कि फिर हम उस पर बड़ा कड़ी निकर रखते हैं कि जी ये इसकी डेवलपमेंट जो हो रही है, कंस्ट्रक्शन जो हो रही है, उसकी क्वालिटी भी और टाइम के साथ के वो बेहतर तरीके से बनता जा रहा है और चीज़ें. तो उसकी वजह से जब लोगों का ट्रस्ट बिल्ड हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, तो जो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह रिस्पॉन्स है इस वक्त, जो आपको आप पूरे दिन दिखाते रहे हैं हमारे सारे व्यूअर्स को चैनल पर भी और दूसरी जगह भी अल्हम्दुलिल्लाह वो देखते रहे हैं, और जिन लोगों ने यहाँ विजिट किया है तो अल्हम्दुलिल्लाह उनका सेटिस्फैक्शन लेवल देख के इतनी खुशी होती है अल्हम्दुलिल्लाह कि ओवरसीज़ के लिए भी कोई एक ऐसी जगह है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे वो इंतहाई ट्रांसपेरेंसी के साथ अपनी पेमेंट्स कर सकते हैं, जहाँ पे वो तमाम वो फैसिलिटीज़ एंजॉय कर सकते हैं जो उनको जाके वहाँ ढूंढना पड़ता है या अपने रिलेटिव से रिक्वेस्ट करनी पड़ती है, या जिस तरह भी बड़ी मुश्किलों से जाके वो एक अपने घर का ख्वाब या अपनी इन्वेस्टमेंट पार्क करने के लिए या जो भी. तो अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल रहीं. और स्पेशली मैं आप लोगों का भी बड़ा शुक्रिया अदा करूँगा कि आप लोग ऑल द वे फ्रॉम पाकिस्तान हमारे साथ ही आए और इस इवेंट की कंप्लीट कवरेज दी, और जितने हमारा जो कंप्लीट हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको ये दिखाया बताया कि अल्हम्दुलिल्लाह Zameen.com कैसे अपना रोल प्ले कर रहा है एक नए पाकिस्तान के लिए, एक जदीद पाकिस्तान के लिए, एक जिसे कहना चाहिए कि प्रोग्रेसिव पाकिस्तान की डेवलपमेंट में अल्हम्दुलिल्लाह ओवरसीज़ के साथ मिल के जिस तरीके से रोल प्ले कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, वो आप सबके सामने है. और हम भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि जी जितना बेहतर हो सके उसको मज़ीद एवरी पासिंग डे हम कोशिश करते हैं कि जितना बेहतर हो सके हम उसको बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं. सर आपने जो बोला कि पीपल कम हेयर, मैं आपको बताऊंगा लोगों को पता ही नहीं प्रॉपर्टी कैसे लेनी है, और स्पेशली पीपल लाइक अस इस एज ग्रुप में जो यंग कपल्स हैं, स्पेशली जो अपनी लाइफ भी स्टार्ट करें, हु वांट टू हैव देयर ओन हाउस, उनको पता ही नहीं है घर कैसे रहना है. सो Zameen.com
بیچنے سے زیادہ ایجوکیشن کی طرف زیادہ آ رہا ہے. وی ایجوکیٹ پیپل کہ ایونچولی آپ نے بائی کیسے کرنا ہے, ہم سے نہیں کرنا تو کسی اور سے کیسے بائی کرنا ہے. سو یہ ایز اے ٹیچر آف پیپل کہ ہاؤ ٹو بائی اینڈ سیل پراپرٹی, دیٹ اس کا رول بہت زیادہ زمین کے پاس ہے. میں آپ کو ایک چیز شیئر کروں کہ نا ایز اے نیشن نا ہم لوگ اسپینڈنگ کی طرف ہیں, اور ہم نے ایک بیسک پرنسپل پڑھا تھا میکرو اکنامکس میں کہ جی ایس از اکول ٹو آئی, کہ سیونگز آر ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو انویسٹمنٹس اینڈ انویسٹمنٹس آر ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو امپلائمنٹ. تو یہ وہ ملٹی پلائنگ افیکٹ ہے کہ جب آپ لوگوں کے اندر سیونگ کی, کیونکہ جو ایجوکیشن والی آپ نے بات کی آف آر نیشن ایز پاکستانیز, ہم لوگ اس میں رہتے ہیں کہ جی ہم اس جگہ لگا دیں, لگژریز میں لگا دیں, چیزوں میں کر دیں. لیکن جب آپ ایک چھوٹا کر کے آپ سیو کرنا شروع کرتے ہیں اور پراپر ایسی جگہ انویسٹ کرتے ہیں جو ٹرسٹڈ ادارے ہوں, جو ایز این آرگنائزیشن ہیلپ کر رہے ہوں آپ کی انویسٹمنٹ کو آگے جا کے گھر میں کنورٹ کرنے میں, دکان میں, مکان میں, فلیٹ میں, پلاٹس میں کنورٹ کرنے میں, تو جب آپ وہ سیونگس کو پورا کرتے ہیں تو وہ انویسٹمنٹس اپارچونیٹیز بڑھاتی ہیں, جس کی وجہ سے جو پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے ان امپلائمنٹ, وہ حل ہوتا ہے. تو زمین.com میں دوبارہ کہوں گا اپنا رول پلے کر رہا ہے الحمدللہ, اور بہت پازیٹیو رول پلے کر رہا ہے الحمدللہ, کہ جس کے اندر ہم الحمدللہ آپ اوورسیز کو بھی ہم اس میں شامل رکھتے ہیں. تو فار دا پاسٹ میرے خیال ہے 4 یا 5 ایئرس کنٹینیوسلی ہم اپنے ایونٹس بھی کر رہے ہیں. ہماری ٹیمز بھی آن گراؤنڈ دبئی میں موجود ہیں, KSA میں ہماری ٹیمز موجود ہیں الحمدللہ, جو آن گراؤنڈ اوورسیز پاکستانی سے ملتی ہیں, اور یہ انشور کرتے ہیں اس بات کو کہ جی تمام ٹرانسپیرنسی کے ساتھ رائٹ اسٹارٹنگ فرام دا سلیکشن آف دا پروجیکٹ, اس کے بعد کس فلور پہ کہاں یا کس جگہ سوسائٹی پلاٹ کہاں, اس کی لوکیشن دیکھ کے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں, یونٹ کو یہاں سے لاک کرنے میں, پھر اگر آپ پاکستان میں اس کو وزٹ کرنا چاہتے ہیں یا کروانا چاہتے ہیں وہ وزٹ ارینج کرواتے ہیں آپ کا, ہر سب کمپلیٹ وہاں سے لے کے اور ٹل دا ٹائم کہ آپ کو پوزیشن مل جائے اس چیز کا. الحمدللہ ہماری ٹیمز ان کے ساتھ رہتی ہیں, اور جتنے لوگ ابھی تک الحمدللہ مجھے یہاں ملے, میں کافی لوگوں سے یہاں میری ملاقات ہوئی, جو ہمارے کلائنٹس ان سے ہماری ملاقات ہوئی, دے آر مور دین سیٹسفائڈ الحمدللہ دے آر مور دین سیٹسفائڈ. ایک جو بات پیٹریوٹزم کی ہے نا, وہ دبئی کے آئی تھنک پاکستانی میں زیادہ ہے, اینڈ فرام ٹاپ ٹو باٹم ہمارے جتنے CEOs جتنے پیٹریوٹک ہیں, اینڈ دیٹ ہول تھنگ ٹرکل ڈاؤن ٹو اس ایز ویل, اور پاکستانیت ہم میں بہت زیادہ ہے, زمین.com کے لوگوں میں زیادہ ہے. ہمارا کلر ریفلیکٹ کرتا ہے جی, ہمارا کلر ریفلیکٹ کرتا ہے, ہم یس وی آر گرین. ابھی جو ریسنٹ آپ کو پتا ہے کرکٹ کے اندر جس طرح سے دبئی نے الحمدللہ, یا کمپلیٹ آپ UAE کہہ لیں, جس طرح اس نے سپورٹ کیا ہمارے اسپورٹنگ ایونٹ کو, جو ہم نے میچ جیتا الحمدللہ, یہ وہ ساری چیزیں تو وہ ریفلیکٹ کرتی ہیں سارے ہمارے پیٹریوٹزم کو الحمدللہ. اور زمین.com کا جو اپنا کردار ہے وہ پاکستان کے اوپر کیوں فوکسڈ ہے, اس لیے کہ یار وہ ہمارا وطن ہے, ہماری مٹی ہے, ہمیں اس کے ساتھ مل کے اس کو اٹھانا ہے. یہاں کام کرتے ہیں, یہاں محنت کرتے ہیں, لیکن بلڈ وہاں کر رہے ہیں الحمدللہ. تو ہماری ٹیگ لائن جو ہے وہ بھی آپ پڑھیے ذرا, اور پھر ایک نعرہ لگا اینڈ لیو, ڈریم بلڈ لیو ارن. میں چاہتا ہوں اس میں اور بھی ہم ایڈ کر دیں, ہیو فن. الحمدللہ اللہ تعالیٰ بہت لوگوں کو خوش رکھے. لیکن سچ بات یہ ہے کہ یار اس طرح کی ایونٹس کرنے سے نا, جو ہماری کمیونٹی ہے جو یہاں رہتی ہے پاکستانی کمیونٹی, ان کا ٹرسٹ بلڈ ہو رہا ہے واپس. جو لاس ٹرسٹ تھا اللہ نہ کرے, جو کم ہو گیا تھا, لاس نہیں کہتے, کم ہو گیا تھا, وہ بلڈ ہو رہا ہے دوبارہ سے, کہ دیر آر پروفیشنل پیپل ان دا مارکیٹ جو کہ چیزوں کو پروفیشنلی مینیج کر رہے ہیں الحمدللہ. تھینک یو سو مچ سر, انشاءاللہ آپ سے کل بھی بات کریں گے, اینڈ لولی ٹاکنگ ٹو یو گائز. تھینک یو سر. سو وی آر ہیئر ان پاکستان ایسوسیشن دبئی. Event is about to end, لیکن still we have people sitting here. We invite you for tomorrow. Tomorrow inshallah ہم 10 o'clock یہاں پہ آ جائیں گے. Visit us from 10 till 8 in the night and do not miss out on this opportunity. Thank you.